अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, महंगाई का जिन काबू में नहीं आ रहा। हर हफ्ते महंगाई में इजाफे की खबरें सुनने को मिल रही हैं। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क में एक हफ्ते के दौरान 19 अशिया की कीमतों में इजाफा हुआ है। जिन अशिया जरूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ उनमें प्याज, आलू, दूध, चावल और अंडे वगैरह शामिल हैं। ये सारी वो अशिया हैं जो शहरी रोजाना की बुनियादों पर इस्तेमाल करते हैं। हुकूमत अपनी तमाम तर कोशिशों के बावजूद महंगाई पर काबू पाने में मुश्किलात का शिकार नजर आती है। मुल्क भर में महंगाई की शरह में इजाफे का ये रुझान गुज़िश्ता 6 हफ्ते से जारी है। अगर मुल्क में माशी इस्तेहकाम यकीनी ना बनाया गया तो सूरत हाल इससे भी बुरी हो सकती है। महंगाई के अलावा भी ऐसी बहुत सारी खबरें हैं जिनका आप तक पहुंचना बहुत जरूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आप तक पहुंचाऊंगी कराची से पूरे हफ्ते की खास खबरें। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कॉस्मोपॉलिटन के लाहौर के अहवाल के साथ सबा चौधरी। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर में कटी पतंग की डोर फिरने से नौजवान की हलाकत के मुकदमे में कत्ल की दफात आजाद कर दी गईं। ई चालान के लिए नस्ब कैमरे नाकारा होने की वजह से पंजाब हुकूमत को सालाना 1 अरब का नुकसान। लाहौर में घर के सामने वारदात, डाकू शहरी से 4.5 लाख लूट कर ले गए। पंजाबी फिल्म रंग इश्के दा का ट्रेलर रिलीज कर दिया गया। शहरियों की छिनी मोटरसाइकिलें लाहौर पुलिस के जेर इस्तेमाल। फिजाई आलूदगी और स्मोक की वजह से इंसानों के साथ जानवर और परिंदे भी मुतासिर। फुटबॉल के आलमी वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम की शिरकत ना करने की वजूहात। और इस्लामाबाद से सफर में मेरा साथ देंगी रजिया खान। जी रजिया खान, क्या हालात है इस्लामाबाद के? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रजिया खान और आपको आगाह करूंगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म का दौरा तुर्किया, तुर्क सदर के हमरा PNS खैबर के इफ्तिताह में शिरकत। जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ और जनरल साहिर शमशाद चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर। इस्लामाबाद में HIV एड्स की शरह में तशवीशनाक इजाफा। स्टेट बैंक ने शरह सूद में इजाफा कर दिया। लोक विरसा इस्लामाबाद में 10 रोज़ा सालाना मेले का आगाज। इस्लामाबाद की 3 बड़ी जामियात के वाइस चांसलर्स रिटायर्ड। आज़रबाईजान ने पाकिस्तान के लिए चावल की दरामद पर आयद ड्यूटी ख़त्म कर दी। PCB की जानिब से कौमी क्रिकेटर्स के एजाज में इशाइये का एहतमाम। लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब मैं कराची से आपको बताऊंगी इस हफ्ते की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले जान लेते हैं खबरों की हेडलाइंस। जमात इस्लामी कराची के अमीर हाफिज नईम उर रहमान कहते हैं कि शहर कराची के मसाइल बहुत बढ़ गए हैं। शहर में सियासी बुनियादों पर तैनातियां की जा रही हैं। PTI रहनुमा फवाद चौधरी के ट्वीट पर सिंध के वजीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ गया। सूबाई वजीर बराए रेवेन्यू मखदूम महबूब-उज़-ज़मान ने सखर हैदराबाद मोटरवे स्कैंडल में मुलव्वस होने के इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। इल्जाम साबित हुआ तो सियासत छोड़ दूंगा। ओमान के कौमी दिन के मौके पर पुरवक्कार तकरीब। गवर्नर सिंध समेत सूबाई वज़रा, सफारतकारों और अहम शख्सियात की तकरीब में शिरकत। सूबाई वजीर बराए अक़लियती उमूर ज्ञान चंद ईसरानी का तरक्याती स्कीमें बर वक्त मुकम्मल न करने पर मुताल्लिका हुक्काम से सख्त बरहमी का इजहार। तमाम स्कीमें जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट ने शाहजेब कत्ल केस में मुलव्वस तमाम मुल्जिमान को रिहा करने का हुक्म दे दिया। सिंध हाई कोर्ट ने परवीन रहमान कत्ल केस में 4 मुल्जिमान की सजाएं कल अदम करार दे दी। कराची के चिड़ियाघर में फूड स्ट्रीट का कयाम। शहरी मजेदार खानों से लुत्फ अंदोज हो सकेंगे। प्रोग्राम का आगाज करेंगे इस खबर से कि चंद दिन पहले कराची में जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईम उर रहमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने सिंध हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि पिछले 3-4 बरस से शहर में सियासी बुनियादों पर तैनातियां हो रही हैं। शहर में मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। कराची में मास ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से जो काम किया जा रहा है वो ना होने के बराबर है। गैर मुल्की कंपनियों के साथ होने वाले मुआहदों के बारे में हम कुछ नहीं जानते। हाफिज नईम उर रहमान का कहना था कि मैं MQM से पूछना चाहता हूं कि आप हुकूमत के इत्तेहादी जमात हैं, आप इख्तियारात की मुंतकली के मुतालिक बात क्यों नहीं करते?
ان کا کہنا تھا کہ جب ہم نے دھرنا دیا تھا تو پوری قوم کے سامنے سندھ حکومت نے ہم سے معاہدہ کیا، لیکن سندھ حکومت نے اس معاہدے پر عمل نہیں کیا۔ جب سب خاموش ہوتے ہیں تو جماعت اسلامی اس وقت بھی اپنی مہم چلاتی ہے۔ پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری کے ٹویٹ پر سندھ کے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ کا سخت رد عمل سامنے آیا ہے۔ چند دن پہلے فواد چودھری نے ٹویٹ کرتے ہوئے آصف زرداری کو تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ فواد چودھری نے اپنی ٹویٹ میں لکھا کہ آصف زرداری سندھ سے باہر نہیں نکل سکتے، پنجاب میں ان کی کوئی حیثیت نہیں، اس بار سندھ کے دیہی علاقوں میں پیپلز پارٹی کا صفایا ہوگا اور سندھ کے عوام کو سیاسی حقوق ملیں گے۔ فواد چودھری کی اس ٹویٹ کے جواب میں سندھ کے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ فواد چودھری اور عمران خان کو زرداری صاحب کے ڈراؤنے خواب آتے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما کو اپنی حیثیت اور زرداری صاحب کی بصیرت کا اندازہ ہونا چاہیے۔ عمران خان کھلاڑی نہیں اناڑی ہیں۔ ناصر حسین شاہ نے سوال پوچھا کہ اگر زرداری صاحب پنجاب جا رہے ہیں تو پی ٹی آئی والوں کو ٹھنڈے پسینے کیوں آ رہے ہیں؟ حالیہ دنوں میں سکھر حیدرآباد موٹر وے اسکینڈل نے ہر طرف تہلکہ مچا رکھا ہے۔ اس حوالے سے مختلف لوگوں کے نام بھی سامنے آ رہے ہیں۔ ان میں سے ایک نام سندھ کے وزیر برائے ریونیو مختوم محبوب الزماں کا بھی ہے۔ اسی حوالے سے صوبائی وزیر نے سندھ اسمبلی میں پریس کانفرنس کی اور سکھر حیدرآباد موٹر وے اسکینڈل میں ملوث ہونے کے الزامات کو مسترد کر دیا۔ مختوم محبوب الزماں کا کہنا تھا کہ اگر تحقیقات میں ان پر لگایا جانے والا الزام ثابت ہو جائے تو وزارت ہی نہیں بلکہ سیاست بھی چھوڑ دیں گے۔ وزیر ریونیو سندھ مختوم محبوب الزماں کا کہنا تھا کہ حیدرآباد سکھر موٹر وے اسکینڈل میں مجھے اور میری فیملی کو ملوث کیا جا رہا ہے۔ جن لوگوں نے مجھ پر الزامات لگائے ان کے خلاف قانونی کارروائی کیے جانے سے متعلق مشاورت جاری ہے۔ پریس کانفرنس کے دوران ایک سوال کے جواب میں صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ موٹر وے منصوبے کی تکمیل سے علاقے میں خوشحالی آئے گی، اس منصوبے میں کسی بدنیتی سے متعلق وہ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور اب یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی باقی خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ سلطنت عمان کے 92ویں قومی دن کے موقع پر کراچی میں ایک تقریب منعقد کی گئی۔ اس تقریب میں گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے بھی شرکت کی اور عمان کے قونصل جنرل کو مبارکباد دی۔ اس تقریب میں گورنر سندھ کے علاوہ سندھ کے صوبائی وزراء سعید غنی اور ناصر حسین شاہ کے علاوہ مشہور تاجروں، سفارتکاروں اور عمائدین شہر نے بھرپور شرکت کی۔ گورنر سندھ کا اس موقع پر کہنا تھا کہ پاکستان عمان کے ساتھ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور عمان کے ساتھ معاشی تعلقات بڑھانا چاہتا ہے۔ اس موقع پر کراچی میں عمان کے قونصل جنرل کا کہنا تھا کہ دونوں ممالک متعدد چیزوں میں مشترکہ مماثلت رکھتے ہیں، جبکہ وقت گزرنے کے ساتھ دونوں ممالک کے تعلقات مزید بہتر ہو رہے ہیں۔ تقریب کے دوران عمان کے قومی دن کا کیک بھی کاٹا گیا اور دونوں ممالک کا قومی ترانہ بھی پڑھا گیا۔ صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور گیان چند اسرانی نے ترقیاتی اسکیمیں مکمل کرنے میں سست روی کا مظاہرہ کرنے پر متعلقہ حکام سے سخت برہمی کا اظہار کیا۔ انہوں نے ہدایات دی کہ محکمے کے انجینئرنگ ونگ کو متحرک کیا جائے، وہ ان اسکیموں میں سست روی کا رویہ بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ اگر انجینئرز کا یہی رویہ رہا تو محکمہ ورکس اینڈ سروسز سے انجینئرز کی خدمات حاصل کی جائیں گی۔ صوبائی وزیر نے 2013 سے 2022 کی سالانہ ترقیاتی اسکیموں کے جائزہ اجلاس کے دوران ایڈیشنل سیکریٹری کو اس حوالے سے تفصیلی رپورٹ تیار کرنے کی ہدایت کر دی۔ گیان چند اسرانی نے رواں سال کی ترقیاتی اسکیموں کے ٹینڈر بھی ایک ہفتے میں جاری کرنے کی ہدایت دی۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ حالیہ بارشوں سے متاثر ہونے والی اقلیتی برادری کی عبادت گاہوں کی مرمت سے متعلق اسکیمیں 15 دنوں میں تیار کی جائیں۔ متعلقہ حکام کی جانب سے صوبائی وزیر کو بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ گزشتہ مالی سال میں 13 اسکیمیں شامل تھیں، جن میں سے 7 اسکیمیں مکمل کی گئی ہیں۔ رواں مالی سال میں 52 ترقیاتی اسکیموں پر کام جاری ہے۔ شاہ زیب قتل کیس میں شاہ رخ جتوئی سمیت تمام ملزمان جیل سے رہا ہو گئے۔ چند دن پہلے سپریم کورٹ نے سندھ ہائی کورٹ کا شاہ زیب قتل کیس کے ملزمان کی سزا برقرار رکھنے کا فیصلہ کل عدم قرار دے دیا تھا اور تمام ملزمان کو بری کرنے کا حکم جاری کیا تھا۔ سندھ ہائی کورٹ نے پروین رحمان قتل کیس میں 4 ملزمان کی سزائیں کل عدم قرار دے دیں۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ملزم رحیم سواتی، امجد حسین، ایاز سواتی اور احمد حسین کو 2 بار عمر قید کی سزا سنائی تھی۔
سندھ ہائی کورٹ نے ملزمان کی سزاؤں کے خلاف اپیل منظور کرتے ہوئے سزاؤں کو کل عدم قرار دیتے ہوئے حکم دیا کہ اگر ملزمان دوسرے کیسز میں مطلوب نہیں تو انہیں رہا کیا جائے۔ ناظرین کو بتاتی چلوں کہ اورنگی پائلٹ پروجیکٹ کی سربراہ پروین رحمان کو 2013 میں قتل کیا گیا تھا۔ اس قتل کیس کے ملزمان کو دسمبر 2021 میں سزائیں سنائی گئی تھیں۔ ملزمان پر فی کس 2 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا گیا تھا اور جرمانے کی عدم ادائیگی کی صورت میں مزید 6 ماہ قید کی سزا کا حکم بھی دیا گیا تھا، لیکن اب سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے ان سزاؤں کو کل عدم قرار دے کر انہیں رہا کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ چند دن پہلے ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب نے چڑیا گھر کا دورہ کیا اور دورے کے دوران میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ کراچی کے شہریوں کے لیے بہت جلد چڑیا گھر میں فوڈ اسٹریٹ کا افتتاح کیا جائے گا۔ اس حوالے سے تعمیراتی کام آخری مراحل میں ہے۔ مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ فوڈ اسٹریٹ کی تکمیل کے بعد شہری مزیدار کھانوں سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم شہریوں کو اچھا ماحول فراہم کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ شہری فیملیز کے ہمراہ چڑیا گھر آئیں اور تفریحی چیزوں سے لطف اندوز ہوں۔ مرتضی وہاب کا مزید کہنا تھا کہ رنگ برنگی چھتریاں لگا کر فوڈ اسٹریٹ کو خوبصورت بنایا گیا ہے، جبکہ جانوروں کی نئی رہائش گاہوں کی تعمیر بھی آخری مراحل میں ہے۔ جی تو ناظرین، میں نے کراچی سے ہفتے بھر کی اہم خبریں آپ تک پہنچا دی اور اب یہاں پر لیتے ہیں ایک بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، سب سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ لاہور میں کٹی پتنگ کی ڈور پھرنے سے نوجوان کی ہلاکت کے مقدمے میں قتل کی دفعات آزاد کر دی گئیں۔ شہزاد کی ہلاکت 500 گھروں کی تلاشی کے بعد گرفتار ہونے والے باپ بیٹوں کی ڈور سے ہوئی۔ پولیس کیسے ثابت کرے گی، بتا رہے ہیں نعمان شیخ اس رپورٹ میں۔ کٹی پتنگ کی ڈور سے نوجوان کی ہلاکت، تفتیش قتل کی دفعات پر شروع کر دی گئی۔ 500 گھروں کی نشاندہی کر کے باپ بیٹے سمیت 3 پتنگ بازوں کو گرفتار کر کے دھاتی ڈور برآمد کر لی گئی۔ پتنگ بازی کے ذریعے جو بندہ اگر جان سے جاتا ہے تو میں ایز پولیس افسر اور بینگ ایک اس معاشرے کے فرد کے میں اس کو قتل گنتا ہوں۔ یہ حادثہ نہیں ہے، یہ قتل ہے۔ واقعہ چند روز قبل نواں کوٹ میں پیش آیا۔ 18 سالہ شہزاد کی سانسیں کٹی دھاتی ڈور نے کاٹ دیں۔ جائے وقوع سے ہوا کی رفتار اور رخ کا تعین کر کے 500 گھروں کی نشاندہی کی گئی اور جانچ کے بعد پتنگ بازی کے شوقین باپ بیٹے سمیت 3 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ اس وقت ہوا تیز نہیں چل رہی تھی، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پتنگ ہے وہ بہت فاصلے سے نہیں آئی تھی۔ پھر ہوا کا رخ چیک کیا گیا کہ پتنگیں کس طرف سے ادھر آ سکتی ہے۔ ہوا کے رخ کو چیک کرتے ہوئے 500 گھروں کو پن پوائنٹ کیا گیا اور ایک ایک گھر کو چیک کرتے ہوئے ان کی ٹیم اس گھر تک پہنچ گئی جہاں پہ اس وقت پتنگ اڑ رہی تھی جب یہ مرڈر ہوا ہے۔ ملزمان کے قبضے سے دھاتی ڈور اور پتنگیں برآمد کی گئی ہیں۔ ملےدار نہیں تھی، اسی اندر پاسے رہنے شہزاد دے بیک سے الخیاب روڈ تے نہیں سر جی میں نہیں جانتا تے اے وقوع جڑا ہویا ہے بار بار پلین دے اوپر کہندے نے ہویا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ پتنگ بازی سے کسی بھی شہری کی ہلاکت کی صورت میں قتل کی دفعات کے تحت کارروائی ہوگی۔ ناظرین، پنجاب کے دارالحکومت میں ای چالان کے لیے نصب کیمرے آپریشنل نہ ہونے کے باعث شہر میں روزانہ ای چالان کی تعداد 12,000 سے کم ہو کر 2,000 تک رہ گئی، جس سے صوبائی حکومت کو ہر ماہ کروڑوں روپے کے نقصانات کا سامنا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سیف سٹیز اتھارٹی کی جانب سے حکومت کو بار بار آگاہ کیا گیا، لیکن حکومت کی جانب سے غیر ملکی کمپنی کے ساتھ معاملات میں تاخیر کی وجہ سے سالانہ نقصان 1 ارب تک پہنچ گیا، جبکہ دوسری جانب ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ غیر ملکی کمپنی کے ساتھ آپریشنز اینڈ مینٹیننس کے معاملات حتمی مراحل میں ہیں۔ ناظرین، بڑھیں گے اپنی اگلی سٹوری کی جانب۔ لاہور کے علاقے نشتر کالونی میں بینک سے رقم نکلوانے والے شہری سے ڈاکو 4,50,000 روپے لوٹ کر فرار ہو گئے۔ ڈکیتی واردات کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی، جس میں دونوں ڈاکوؤں کے چہروں کو واضح دیکھا جا سکتا ہے۔
निश्तर कॉलोनी का रिहायशी आसिफ बैंक से निकला तो मोटरसाइकिल सवार 2 डाकुओं ने आसिफ का बैंक से ताक़ुब शुरू कर दिया। फुटेज में ये भी देखा जा सकता है कि एक डाकू मोटरसाइकिल पर बैठा है जबकि दूसरा पिस्टल निकालकर पैसों से भरा बैग छीन रहा है। डाकुओं ने वारदात के लिए बगैर नंबर प्लेट के मोटरसाइकिल इस्तेमाल की। नाज़रीन, पंजाबी फिल्मों के शौकीन अफराद के लिए एक अच्छी खबर कि पंजाबी फिल्में फिर से सिनेमा घरों की जीनत बन रही हैं और इसी सिलसिले में गुलबर्ग के सिनेमा घर में मॉडर्न फिल्म रंग इश्के दा के ट्रेलर रिलीज की तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें फिल्म की कास्ट समेत नामवर फिल्म स्टार्स ने शिरकत की। फिल्म दिसंबर के महीने में सिनेमा घरों में पेश की जाएगी। एक नजर डालते हैं पुलिस के कारनामों पर भी। पुलिस के एहलकारों का शहरियों से दौराने डकैती छीनी गई मोटरसाइकिलें चलाने का इंकशाफ हुआ है। नाज़रीन, आपको बताएं कि लाहौर के एक शहरी को 3 साल बाद एक ई चालान मौसूल हुआ जिसमें मोटरसाइकिल पुलिस एहलकार इस्तेमाल कर रहे थे। मुतासिरा शहरी ने अदालत से रुजू किया तो गन पॉइंट पर छीनी गई मोटरसाइकिल का 3 साल बाद मुकदमा दर्ज कर लिया गया। ई चालान की तस्वीर में 2 पुलिस एहलकारों को मोटरसाइकिल चलाते देखा जा सकता है। मुकदमा दर्ज होने के बाद भी ना तो पुलिस एहलकारों के खिलाफ कोई कार्रवाई की गई, ना मोटरसाइकिल बरामद हुई। और अब कुछ बात करते हैं फिजाई आलूदगी और स्मोक के हवाले से, जिसकी वजह से इंसानों के साथ साथ जानवर और परिंदे भी मुतासिर हो रहे हैं। चिड़िया घरों के मकीनों को मौसमी असरात से बचाने के लिए क्या इकदाम उठाए जाते हैं? वेलकम बैक। शामिल करते हैं पहली खबर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ तुर्किया के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर इस्तांबुल पहुंच गए हैं, जहां उन्होंने तुर्क सदर तैयब उर्दवान के हमरा PNS खैबर का मुश्तरका इफ्तिताह किया। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान गहरे तारीखी ताल्लुकात हैं जो गुजरते वक्त के साथ साथ मज़ीद मजबूत हो रहे हैं। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तुर्क सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमाया की दावत भी दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ और जनरल साहिर शमशाद को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर कर दिया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की मंजूरी के बाद जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ और जनरल साहिर शमशाद चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन भी जारी हो गया। आगे बढ़ते हैं और शामिल करते हैं अगली खबर। इस्लामाबाद में HIV एड्स फैलने की शरह तशवीशनाक हद तक बढ़ने लगी। गुज़िश्ता 10 माह में 500 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हुए हैं। पिम्स HIV ट्रीटमेंट सेंटर के मुताबिक पिम्स में 4,500 से ज़ायद HIV पॉजिटिव मरीज रजिस्टर्ड हैं। रवां साल इस्लामाबाद में HIV के 496 नए केसेस रजिस्टर्ड हुए। नौजवान अफराद टेस्ट खुद करा रहे हैं, जिसके नतीजे में शरह बढ़ती नजर आ रही है। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। स्टेट बैंक ने शरह सूद में इजाफा कर दिया। शरह सूद में 1% इजाफे के बाद नई शरह 16% हो गई। स्टेट बैंक के मुताबिक नई मॉनिटरी पॉलिसी का इतलाक आइंदा 2 माह के लिए होगा। मुसलसल 2 बार मुस्तहकम रहने के बाद शरह सूद में इजाफा किया गया है। इस फैसले का मकसद इस अमर को यकीनी बनाना है कि बढ़ती हुई महंगाई पर काबू पाया जाए और माली इस्तेहकाम को दरपेश खतरात से निपटा जाए। शामिल करते हैं अगली खबर। लोक विरसा इस्लामाबाद में 10 रोज़ा सालाना मेले का आगाज हो गया। मुल्क भर के फनकारों ने मेले की रौनकें बढ़ाने के लिए इस्लामाबाद में डेरे डाल दिए। मेले में मुल्क भर से आए हुनरमंद और दस्तकार अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रहे हैं। रिवायती लिबास ज़ेब तन किए फनकारों का इलाकाई रक्स भी शुरका की खास तवज्जो का मरकज़ है। चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की सकाफत के रंग एक जगह देखने को मिले तो आवाम भी फूले ना समाए। विफाकी दारुल हुकूमत में सकाफती रंगों से सजा मेला 10 रोज तक जारी रहेगा। विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की 3 बड़ी और अहम जामियात के वाइस चांसलर्स रिटायर्ड हो गए। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के VC मोहम्मद अली, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के VC डॉक्टर ज़ियाउल क़य्यूम भी रिटायर्ड हो गए। इसके अलावा बैनुल अक़वामी इस्लामी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर मासूम यासीन ज़ई भी रिटायर्ड होने वालों में शामिल हैं। वज़ारत तालीम के मुताबिक तीनों जामियात के वाइस चांसलर्स की तकर्रुरी आइंदा माह होने का इम्कान है। शामिल करते हैं अगली खबर। आज़रबाईजान ने पाकिस्तान के लिए चावल की दरामद पर आयद ड्यूटी ख़त्म कर दी। आज़रबाईजान हुकूमत की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, जिसके मुताबिक चावल की दरामद पर 5 साल के लिए ड्यूटी की छूट दी गई है। आज़रबाईजान पाकिस्तान से चावल की दरामद को बढ़ाएगा। इस हवाले से पाकिस्तान को आगाह भी कर दिया गया है। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड रमीज राजा की जानिब से कौमी क्रिकेटर्स के एजाज में इशाइये का एहतमाम किया गया। इस्लामाबाद में पाकिस्तान क्रिकेट टीम के एजाज में दिए जाने वाले इशाइये में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के अलावा सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने भी शिरकत की और खिलाड़ियों की कारकर्दगी को सराहा।
تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ قومی کرکٹ ٹیم کے ارکان میرے ہیرو ہیں. ٹیم نے ورلڈ کپ ہارنے کے باوجود بہترین کرکٹ کھیلی. یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.